बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या वहाबो, या रज़्ज़ाको, या बासितु। अल्लाह के 3 नाम की इस तरह से एक तस्बीह पढ़ लें, जिंदगी में इतनी दौलत और रिस्क आ जाएगा कि संभालना मुश्किल हो जाएगा। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में जो वजीफा, जो अमल आपको बताने जा रहा हूँ, अगर आप ये वजीफा कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह आपकी जो भी परेशानी है रिस्क के हवाले से, दौलत के हवाले से, वो आपकी खत्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। इस वजीफे की बरकत से आपके कारोबार में बरकत होगी, आपके पास पैसा होगा और आपकी जो भी परेशानी है वो खत्म हो जाएगी। ये अल्लाह पाक के 3 सिफाती नामों का वजीफा है और इन 3 नामों में से एक जो वजीफा है वो मैं बाकायदगी से करता हूँ और अल्लाह का शुक्र है कि मुझे कभी भी पैसों की जो परेशानी होती है वो नहीं आई। मुझे जब भी जितने पैसों की जरूरत होती है अल्लाह पाक असबाब पैदा कर देता है और वो मेरे पास आ जाते हैं। और इन 3 नामों को जब आप अपनी जिंदगी का मामूल बना लेंगे, अपनी जिंदगी में विर्द करना, इनका जिक्र करना, इनका वजीफा करना आप अपनी जिंदगी में शामिल कर लेंगे तो फिर यकीन करें कि आपका घर रिज्क और दौलत से भर जाएगा। अल्लाह पाक आपको इतना रिज्क, इतनी दौलत अता फरमा देंगे कि आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त, आपके जो जानने वाले हैं वो आपसे जरूर पूछेंगे कि भाई आप कौन सा अमल करते हैं। जिन लोगों ने ये वजीफे किए हैं उनका भी कहना है कि वाकई इन वजीफों से अल्लाह पाक वो सब कुछ अता फरमा देता है जिसकी इंसान तमन्ना करता है। ये जो वजीफे हैं ये आपकी किस्मत बदलने वाले वजीफे हैं और इन वजीफों से इतनी दौलत आ जाएगी, आप लाखों में हैं तो करोड़ों के मालिक बन जाएंगे और करोड़ों में हैं तो अरबों के मालिक बन जाएंगे। अगर आप मजदूरी वाले हैं तो अल्लाह पाक आपको इतना अता फरमा देंगे, आपको फिर किसी से उधार पैसे मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे आप इन वजीफों की तस्बीह पढ़ना शुरू कर देंगे उसी वक्त आपके हाथों में दौलत, रिज्क आना शुरू हो जाएगा और अल्लाह पाक अपने फरिश्तों से कहेगा जाओ मेरे इस बंदे को रिज्क पहुंचा दो। आपके पर्स में, आपके घर में पैसा ही पैसा होगा। इन अल्लाह पाक के सिफाती नामों का आप असर देखना चाहते हो तो कल से ही ये वजीफा शुरू कर दो। इंशाअल्लाह गैब से दौलत वाले हाथ आपके पास आ जाएंगे, आपके घर रिज्क के फरिश्ते हर वक्त आते रहेंगे। इतना तूफान आ जाएगा रिज्क का कि लोग आपसे पूछना शुरू कर देंगे, हर तरफ से आपके रिज्क ही रिज्क होगा। दौलत, गाड़ी, बंगला, जिस चीज की भी आप ख्वाहिश करोगे अल्लाह पाक आपको अता फरमा देंगे। ये बहुत ही मुख्तसर सा वजीफा है, इन पर इतना ज्यादा वक्त भी नहीं लगना। आप इन वजीफों को कर लें तो इंशाअल्लाह रिस्क ही रिस्क होगा। अल्लाह पाक आपको दौलत से, रिस्क से नवाज देगा। अल्लाह पाक को अपने उन बंदों पर बहुत प्यार आता है जो अल्लाह पाक का जिक्र करते हैं। अगर ये अमल यकीन के साथ कर ले तो जितने भी आपको पैसों की जरूरत होगी उसी वक्त आपके हाथ में आ जाएंगे। आजकल इंसान दौलत की वजह से बहुत ज्यादा परेशान है और ये परेशानी उसके घर के सुकून को खत्म कर देती है। लेकिन जब आप ये वजीफा करेंगे तो आपके घर में आप पर दौलत इतनी आशिक हो जाएगी कि आप सोच भी नहीं सकते। जो लोग ये वजीफा नहीं करते फिर वो अपनी किस्मत पे ही रोते रहते हैं। ये जो वजीफा है ये अल्लाह पाक के 3 सिफाती नामों का है और इन 3 नामों को पढ़ने के मुख्तलिफ औकात हैं। ये अपने पास नोट फरमा लें। सबसे पहले आपने अल्लाह पाक का सिफाती नाम है या वहाबो। इसका मतलब है कि ऐ सब कुछ अता करने वाले। आपने नमाज चाश्त के आखिरी सजदे में 40 बार ये पढ़ना है और ये आपने 21 दिन लगातार पढ़ना है। इंशाअल्लाह इसके बाद आप देखेंगे कि आपके रिस्क में, आपकी दौलत में कितना इजाफा हो रहा है हर गुजरते दिन के साथ। ये बहुत ही आसान अमल है, इस पर कोई ज्यादा वक्त नहीं लगता। या वहाबो नमाज चाश्त के आखिरी सजदे में दूसरे नंबर पे जो वजीफा है वो है या रज़्ज़ाको, ऐ सबको रोजी पहुंचाने वाले। कोई शक नहीं, क्योंकि अल्लाह पाक ही है वो जात जो चरिंद परिंद, इंसान, हैवान, समंदरों में रहने वाली मखलूक सबको रोजी देने वाला अल्लाह की जात है। आपने ये वजीफा इस तरह करना है कि जब आप सुबह सोकर उठें, नमाज फजर से पहले मकान के चारों कोनों में 10-10 बार या रज़्ज़ाको, या रज़्ज़ाको, या रज़्ज़ाको ये अमल कर लेना है। ये टोटल 40 मरतबा आपने पढ़ना होगा। तीसरा, नमाज फजर के बाद का वजीफा या बासितु, ए रोजी फराग करने वाले, यानी कि ए रोजी कुशादा करने वाले। नमाज फजर की दुआ के बाद ये जहन में रखें कि जब आप नमाज फजर अदा कर लें उसके बाद दुआ भी आप कर लें तो फिर आपने 10 बार पढ़कर दोनों हाथ मुंह पर फेर लेने हैं, यानी कि या बासितु, या बासितु, या बासितु। इस तरह 10 मरतबा पढ़ के जब आप ये तीनों वजीफे करने का मामूल बना लेंगे। दूसरी बात कि हर वजीफे के अव्वल और आखिर 3-3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी जरूर पढ़ना है। जब आप ये तीनों वजीफे करने का मामूल बना लेंगे तो यकीन करें कि रिज्क और रोजी आपके पास इतनी तेजी से और इतनी जल्दी आएगी कि आप सोच भी नहीं सकते। जिस बंदे ने भी ये वजीफा किया है ये वजीफा उसको दौलतमंद बना देता है,
اس کی ساری پریشانیاں، اس کی ساری تنگ دستیاں غربت کی، جو بھی اندھیرے اس پر تھے وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اللہ پاک کو اتنا عطا فرما دیتے ہیں کہ اس کو پھر کبھی رزق کے حوالے سے کوئی پریشانی نہیں رہتی۔ آپ اللہ کے یہ 3 نام ہمیشہ کے لیے یاد کر لو، جب بھی پیسوں کی ضرورت ہوگی، کوئی آپ کا ساتھ دے یا نہ دے، اسی وقت اللہ کی فوری مدد آ جائے گی۔ اللہ پاک فوری طور پر آپ کے لیے رزق کے انتظام کر دیں گے۔ اللہ پاک آپ کو اتنا عطا فرما دیں گے کہ پھر آپ کو کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہر طرف رزق کے ڈھیر ہی ڈھیر ہوں گے، ہر طرف دولت کے ڈھیر ہی ڈھیر ہوں گے، ہر چیز میں اللہ پاک اتنی برکت عطا فرما دیں گے کہ پھر آپ کے پاس زندگی نہ ختم ہونے والی عزت اور نہ ختم ہونے والی دولت اللہ پاک آپ کو عطا فرما دیں گے۔ میری اپنے تمام ناظرین سے گزارش ہے، اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں، لوگوں تک صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ جن لوگوں کے مالی حالات خراب ہیں، اللہ پاک ان کے مالی حالات بہتر کرے اور ان کو بہترین رزق عطا فرمائے، ایسا رزق عطا فرمائے کہ جس میں سکون ہو، ان کی دولت کبھی ختم نہ ہو، ان کو عزت ملے اور ان کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں وہ دور ہو جائیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہم نے اپنے اخلاق بھی بہت اچھے اور اعلیٰ بنانے ہیں، کیونکہ اچھے اخلاق کی 360 اقسام ہیں۔ ایک صفت بھی اگر کسی کو نصیب ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جنت عطا فرمائے گا۔ حسن اچھائی اور خوبصورتی کو کہتے ہیں۔ اخلاق جمع ہے خلق کی، جس کا معنی ہے رویہ، برتاؤ، عادت، یعنی لوگوں کے ساتھ اچھے رویے یا اچھے برتاؤ یا اچھی عادات کو حسن اخلاق کہا جاتا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر نفس میں موجود کیفیت ایسی ہو کہ اس کے باعث عقلی اور شرعی طور پر پسندیدہ اچھے افعال ادا ہوں تو اسے حسن اخلاق کہتے ہیں، اور اگر عقلی اور شرعی طور پر ناپسندیدہ برے افعال ادا ہوں تو اسے بد اخلاق سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ حسن اخلاق میں شامل نیک اعمال۔ حقیقت میں حسن اخلاق کا مفہوم بہت وسیع ہے، اس میں کئی نیک اعمال شامل ہیں۔ چند اعمال یہ ہیں: معافی کو اختیار کرنا، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے منع کرنا، جاہلوں سے اعراض کرنا، قطع تعلق کرنے سے صلح رحمی کرنا، محروم کرنے والے کو عطا کرنا، ظلم کرنے والے کو معاف کر دینا، خندہ پیشانی سے ملاقات کرنا، کسی کو تکلیف نہ دینا، نرم مزاجی، بردباری، غصے کے وقت خود پر قابو پا لینا، غصہ پی جانا، عفو و درگزر سے کام لینا، لوگوں سے خندہ پیشانی سے ملنا، مسلمان بھائی کے لیے مسکرانا، مسلمانوں کی خیر خواہی کرنا، لوگوں میں صلح کروانا، حقوق العباد کی ادائیگی کرنا، مظلوم کی مدد کرنا، ظالم کو اس کے ظلم سے روکنا، دعائیں مغفرت کرنا، کسی کی پریشانی دور کرنا، کمزوروں کی کفالت کرنا، لاوارث بچوں کی تربیت کرنا، چھوٹوں پر شفقت کرنا، بڑوں کا احترام کرنا، علماء کا ادب کرنا، مسلمانوں کو کھانا کھلانا، پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنا، مشقتوں کو برداشت کرنا، حرام سے بچنا، حلال حاصل کرنا، اہل و عیال پر خرچ میں کشادگی کرنا وغیرہ۔ حسن اخلاق اپنانے کے طریقے: اچھی صحبت اختیار کیجئے کہ صحبت اثر رکھتی ہے، جو بندہ جیسی صحبت اختیار کرتا ہے ویسا ہی بن جاتا ہے۔ اچھوں کی صحبت اچھا اور بروں کی صحبت برا بنا دیتی ہے، بد اخلاقوں کی صحبت بد اخلاق اور حسن اخلاق والوں کی صحبت حسن اخلاق والا بنا دیتی ہے۔ اسلامی بھی اچھا ماحول فراہم کرتی ہے۔ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں حسن اخلاق سکھایا جاتا ہے، بد اخلاقی سے بچایا جاتا ہے۔ ہزاروں ایسے لوگ جو اپنی بد اخلاقی کی وجہ سے معاشرے میں بدنام تھے، دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہوئے، حسن اخلاق کا تاج سر پر سجایا، اور آج وہی لوگ دوسروں کو حسن اخلاق کا درس دیتے نظر آتے ہیں۔ آپ بھی دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیں، حسن اخلاق کو اپنائیے، بد اخلاقی کو دور بھگائیے اور رحمت الہی سے اجر پائیے۔ اور تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ نماز کے بغیر کوئی بھی وظیفہ مکمل نہیں ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔